फिरोज़ साहब, जिस तरह से सासा भी बात कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत तो ये कह रही है कि आइन की नई तशरीह और मुबहम करार दे रही है इस फैसले को। जी, आइन की तशरीह बिल्कुल फर्ज है कोर्ट्स हम्म, का, जी, लेकिन आइन को रिविजिट करना, आइन के अंदर वो चीजें लेके आना जो कि मौजूद नहीं है, उसको रीराइट करने के मुतराद जी, मसला। ये तो हकीकत है कि इन हजरात ने अपने एफिडेविट अपनी वाबस्तगी जाहिर करने के लिए जमा कराया। आइन में और कानून में कहीं मौजूद नहीं है कि हम्म, ये एफिडेविट्स को वापस लिया जा सकता है और उनकी जगह दूसरे एफिडेविट दिए जा सकते हैं। और अगर ऐसा हो तो 60 आपके सामने है। हम्म, दूसरी बात यह है कि हर चीज के लिए एक टाइम पीरियड दिया गया था, आइन में दिया हुआ है। क्या उस टाइम पीरियड को एक्सटेंड करना सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार है? आई वुड हम्म, humbly submit, no, it can't be done. और अगर वो किया गया है तो वो आइन को रीराइट करने के मुतरादिफ है। हम्म, तीसरा, ये मुसलमा असूल है कि जब मामला चल रहा हो फ्रॉम वन कोर्ट टू द अदर एंड इज इन अपील, तो फिर आप प्लीडिंग्स को देखेंगे, आप जी, देखेंगे कि अदालत के सामने कौन है। हम्म, तो अदालत के सामने तो सुन्नी इत्तेहाद था ना, इस पे हम्म, तो कोई दो राय नहीं है और ये फैक्ट है। और सुन्नी इत्तेहाद इन सीटों को क्लेम कर रहा था। पीटीआई ने कभी भी इन सीटों को क्लेम नहीं किया। क्या उन्होंने पिटीशन फाइल की थी? नहीं। क्या पीटीआई एज पार्टी इसमें पार्टी के तौर पे आई, इसमें उन्होंने शमूलियत हासिल की? नहीं। उन 39 या उन 80 अरकान असेंबली ने क्या खुद से कोई पिटीशन फाइल की? नहीं। क्या वो एज ए क्लास एक्शन लेके आए कि हमें हमारे साथ ये ज्यादती हुई? नहीं। तो फिर आपने क्या किया? आपने ये किया कि सुन रहे थे केस आप सुन्नी इत्तेहाद का और फैसला आपने कर दिया पीटीआई के हक में। सुन्नी इत्तेहाद की अशरफ साहब, अगर इतने इस फैसले में मैं इसमें एक गुजारिश करता इतने चलूं ग्रे एरियाज मैं एक हैं। गुजारिश करता चलूं आपकी इजाजत से। मैं एक सवाल कर लूं साथ साहब। मैं ये सवाल करना चाह रहा था कि अशतर साहब जी, जिस तरह कह रहे हैं कि इसमें इतने खिलाफ मौजूद हैं इस फैसले में, और हुकूमत भी इसको पॉइंट आउट कर रही है, आपने भी इसको पॉइंट आउट किया, नज़रसानी में जाने का इंदिया भी हुकूमत दे रही है। तो नज़रसानी में जाने के बाद लेकिन जो बेंच की मौजूदा सिचुएशन है, जो हालात हमने अभी देखे, ये नजरसानी में अगर जाते हैं तो कोई मार्जिन आपको नजर आता है कि इसमें जो नजरसानी में जाएगा उसमें उसको कोई हम्म, रिलीफ मिल सके, ये रिवर्स हो सके? आपको कोई इसमें कितने फीसद इसमें इम्कानात नजर आते हैं सर? देखिए, एक छोटी सी बात करूं कि उन लोगों को जिन्होंने ये सीटें हासिल कर ली, जी, सही फैसला था गलत फैसला था, वो अपनी जगह पे बात है, उस पर बहस में नहीं जाएंगे हम। लेकिन कुछ लोगों को इलेक्शन कमीशन ने उन फहरिस्तों के मुताबिक जो कि बाद में उन्होंने हासिल की, पॉलिटिकल पार्टीज की नॉमिनेशन के ऊपर उनको डिक्लेयर कर दिया कि ये इलेक्टेड लोग हैं। हम्म, क्या उनको नोटिस इशू हुआ? नहीं। क्या उनको सुना गया? नहीं। क्या उनके खिलाफ कोई कार्रवाई करने से पहले आपने उनको मौका दिया कि वो अपना डिफेंस पेश कर सकें, वो बता सकें कि वो क्या है? और क्या यही सुप्रीम कोर्ट नहीं है जिसने बारहा कहा है कि अगर कानून में नहीं भी लिखा हुआ शो कॉज का या हम्म, नोटिस का, तो फिर भी मिनिमम स्टैंडर्ड्स के मुताबिक उसको नोटिस देना जरूरी। ये एक बिल्कुल मुख्तसर छोटा सा पॉइंट है कि बाकी लोग भले इसके अंदर नजर षानी की दरखास्त दे ना दें, उनकी नजर षानी की दरखास्त देना हम्म, और उसकी कामयाबी जो है वो तो आया है, जी, क्योंकि ये एक ऐसा बड़ा सुकम है कि जिसकी कोई डिफेंस नहीं है, कोई जिसके ऊपर कोई और राय नहीं हो सकती। जी, दूसरी बात ये है कि मैं ये इसमें मैं ये नहीं कह रहा कि ये सीटें दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को मिलनी चाहिए, मैं उससे डिसएग्री करता हूँ।
کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز کو نہیں ملنی چاہیے تھی. لیکن اشرف صاحب اگر یہ جو سیٹیں تھی اگر یہ سنی اتحاد کونسل کو مل جاتی جس طرح آپ آئین کی بات کر رہے ہیں کیا یہ آئینی طور پر درست ہوتا؟ جی آئینی طور پہ اگر سنی اتحاد کونسل کو نہیں ملنی تو پھر کسی اور کو بھی نہیں ملنی. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے بھی جو وقت مقررہ ہے اس کے اوپر ان کو کلیم نہیں کیا تھا تو وہ بھی ایک اختراع بن جاتی کہ دوسروں کو مل جاتی. تو نہ یہ سنی اتحاد کو ملنی چاہیے تھی نہ یہ پی ٹی آئی کو ملنی چاہیے تھی. اس معاملے کو چھوڑ دینا چاہیے تھا پارلیمنٹ کے اوپر کہ پارلیمنٹ نے اس کے اوپر اپنا موقف دینا ہے اور اس کے اوپر قانون بنانا. اگر آئین کو چینج کرنا ہے تو آئین کو چینج کریں لیکن یہ جو آئین کے اندر ایک آپ نے اختراع کی آپ نے صد احترام آپ نے بہت ساری جو چیزیں کی ٹائم لائنز کو چینج کیا ان کو اختیار دے دیا کہ وہ اپنے ایفیڈیوٹس چینج کریں. سپوزنگ یہ جو جن کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ 15 دن میں جا کے کریں سپوزنگ وہ جا کے کسی اور کو مل جاتے ہیں اور وہ تحریک انصاف کے پاس نہیں جاتے پھر کیا ہوگا؟ کیا یہ سوالوں کا جواب ہمارے پاس موجود ہے؟ نہیں. تو ججمنٹس تو ایسی آپ کو ہونی اس فیصلے چاہیے. کے امپلیمنٹیشن میں مسائل نظر آ رہے ہیں کہ اس پہ منو عمل نہیں ہو سکے گا؟ جی مجھے نظر آ رہے ہیں اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ایک بجائے اس کے کہ سلجھاؤ آئے باتوں میں مجھے الجھاؤ نظر آ رہا ہے. اشتر صاحب یہ بھی فرمائیے گا کہ جیسے ابھی آپ فرما رہے تھے کہ آئین کے آرٹیکل 51 کے تحت جو افیلیشن کو فارم جمع کروانا ہوتا ہے وہ 3 روز میں ہوتا ہے. اب تو لگ بھگ 4 ماہ گزر گئے اور آج سپریم کورٹ کے فیصلے میں آیا کہ 15 روز کے اندر آپ چلے جائیں اور جو 15 روز والا ہے یہ تو پروسیجر آرڈر ہے. تو کیا سپریم کورٹ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے یہ اختیار بھی استعمال کر سکتا ہے؟ کیا ایسا نہیں لگتا کہ آئین میں کچھ ایڈیشنل کر دیا گیا جو کہ آئین میں نظر نہیں آتا؟ اور دوسرا یہ بھی رہنمائی فرمائیے کہ اگر جسا آپ نے فرمایا کہ یہ وہ تمام افراد اگر وہاں پر نہیں جاتے تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان اور جن کو سائیڈ لائن کیا گیا جن کو ابھی آرڈر کے بعد ختم کر دیا جائے گا کیا وہ اگر عدالت میں چلے جاتے ہیں کہ آپ نے ہمیں سنے بغیر یہ فیصلہ کر دیا خاص طور پہ وہ لوگ جن کو ہٹایا گیا ہے مخصوص نشستوں پہ تو پھر کیا تاثر بنے گا اور اس فیصلے سے سیاسی استحکام ممکن ہوگا؟ دیکھیے سیاسی استحکام تو مجھے نظر نہیں آ رہا. مجھے ہجان زیادہ نظر آ رہا ہے. نمبر 2 ان کا حق جو ہے ان کی سنوائی کا حق ان کو نہیں دیا گیا تو بالکل ان کی ریویو جو ہے میں پہلے عرض کر چکا ہوں مجھے اس کی ایکسیپٹنس کی بھی چیز نظر آ رہی. اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. بعض اوقات بہت ساری چیزیں سپریم کورٹ سے اس پہلو تہی ہو جاتی ہے اور بعد میں وہ اسی لیے تو ریویو رکھا ہوا ہے. اور جب ریویو آپ کریں گے ٹھنڈے دل کے ساتھ اور آپ کی کنسیڈریشن ہوگی لا کی اور آئین کی تشریح کی تو اور ڈیموکریسی بالکل بہت اچھی بات ہے. کوئی اس میں شک نہیں ہے کہ ہمارے ملک کا اساس جو ہے وہ ڈیموکریسی پہ اور پارلیمنٹری ڈیموکریسی پہ. لیکن آپ کو جہاں پہ یہ سارے کام کرنے ہیں ان کو پھر آپ سہل طریقے سے کریں نا. آپ نوٹس دیں آپ اس چیز کو دیکھیں اور یاد رکھیے یہ 184(3) کی کارروائی نہیں تھی. یہ سو موٹو نہیں تھا. یہ تھی اپیل بائے سنی اتحاد اگینسٹ دی ججمنٹ آف دی پشاور ہائی کورٹ جہاں پہ پی ٹی آئی پارٹی نہیں تھی. یہاں پہ بھی پی ٹی آئی مجھے بتا دیجئے کوئی شاید میں غلط ہوں لیکن پی ٹی آئی نے کبھی اس میں پارٹی بننے کی درخواست نہیں دی. باقی پولیٹیکل پارٹیز تھیں. پی ٹی آئی واز ناٹ دیئر.